अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तो कैसे हैं आप? उम्मीद है जहाँ भी होंगे खैर आफियत से होंगे। दोस्तों, वो गरीब घराने में पैदा हुआ, एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर BSc और B.Ed किया और वजीराबाद के करीब निज़ामाबाद के गवर्नमेंट हाई स्कूल में साइंस का उस्ताद भर्ती हो गया। गुर्बत ज़्यादा थी और ख्वाब ऊंचे। वो नौकरी से जल्द ही उकता गया, छुट्टी ली और 2004 में दुबई चला गया। वो 6 माह दुबई रहा। 6 माह के बाद वजीराबाद वापस आ गया और वजीराबाद में उसने एक अजीब काम शुरू किया। उसने हमसायों से रकम मांगी और ये रकम 15 दिन में दुगनी करके वापस कर दी। उसका हमसाया उसका पहला ग्राहक बना। यह हमसाया जवेद मार्बल के नाम से मार्बल का कारोबार करता था। हमसाये ने रकम दी और ठीक 15 दिन बाद दुगनी वापस ले ली। मोहल्ले के 2 लोग अगले ग्राहक बने। ये भी 15 दिनों में दुगनी रकम के मालिक हो गए। ये 2 ग्राहक उसके पास 15 ग्राहक ले आए और ये 15 ग्राहक महीने में 150 ग्राहक हो गए। यूं देखते ही देखते लोगों की लाइनें लग गई। लोग जेवरात बेचते, गाड़ी, दुकान, मकान और ज़मीन फरोख्त करते और रकम उसके हवाले कर देते। वो ये रकम दुगनी करके वापस कर देता। ये कारोबार शुरू में सिर्फ निज़ामाबाद तक महदूद था। ये फिर वजीराबाद, सियालकोट और गुजरावाला तक फैल गया और देखते ही देखते वो मामूली सा स्कूल मास्टर अरबोपति बन गया। कारोबार 8 माह जारी रहा। इसने 18 महीनों में 43,000 लोगों से 7 अरब रुपए जमा कर लिए। कारोबार फैल गया तो इसने अपने रिश्तेदारों को भी शामिल कर लिया। ये रिश्तेदार समड़ियाल, सियालकोट, गुजरात और गुजरावाला से रकम जमा करते थे। 5% अपने पास रखते थे और बाकी रकम उसे दे देते थे। वो शुरू में 15 दिनों में रकम डबल करता था। ये मुद्दत बाद अज़ां 1 महीना हुई, फिर 2 महीने और आखिर में 70 दिन हो गई। ये सिलसिला चलता रहा, लेकिन फिर उसके बुरे दिन शुरू हो गए। वो खुफिया अदारों की नज़र में आ गया। तहकीकात शुरू हुई तो पता चला कि ये पोंजी स्कीम चला रहा है। पोंजी मालियाती फ्रॉड की एक किस्म होती है जिसमें रकम देने वाले ग्राहकों को उनकी असल रकम से मुनाफा लुटाया जाता है। शुरू के ग्राहकों को दुगनी रकम मिल जाती है, लेकिन आखिरी ग्राहक सारे सरमाए से महरूम हो जाते हैं। नाजरीन गिरामी, मुझे चंद दिन कबल डोनाल्ड ट्रंप का एक इंटरव्यू देखने का इत्फाक हुआ। इंटरव्यू करने वाले ने उनसे सवाल किया कि आपको अगर अपनी अमली ज़िंदगी दोबारा शुरू करनी पड़े तो आप कौन सा कारोबार करेंगे? डोनाल्ड ट्रंप ने जवाब दिया कि मैं नेटवर्किंग का कारोबार करूंगा। मेरे लिए ये कारोबार नया था। मैंने तहकीक की तो पता चला नेटवर्किंग भी पोंजी स्कीम जैसा कारोबार है। इस कारोबार में भी ग्राहकों को दुगनी रकम करने का लालच देकर सरमाया इकट्ठा किया जाता है। ये सरमाया बाद अज़ां मेगा प्रोजेक्ट्स में लगा दिया जाता है और इन मेगा प्रोजेक्ट से मुनाफा ग्राहकों में तकसीम कर दिया जाता है। नेटवर्किंग निस्बतन अच्छी पोंजी होती है, लेकिन दोनों में शुरू के ग्राहक फायदे और आखिरी नुकसान में रहते हैं। ये शख्स भी अपने ग्राहकों के साथ पोंजी कर रहा था। ये लोगों को लालच देकर लूट रहा था। खुफिया अदारों ने इसके गिर्द घेरा तंग कर दिया। इस दौरान डेली नेशन में उसके खिलाफ एक खबर शाया हो गई। गुजरावाला डिवीजन में कोहराम बर्पा हुआ और ये अप्रैल 2007 में गिरफ्तार हो गया। जी हाँ, आपका अंदाजा दुरुस्त है। ये शख्स सैयद सिब्तुल हसन उर्फ डबल शाह था। वो डबल शाह जिसका शुमार पाकिस्तानी तारीख के सबसे बड़े फ्रॉडियों में होता था। उसने सिर्फ 1.5 साल में 3 अजला से 7 अरब जमा करके दुनिया को हैरान कर दिया। आप अब इस शख्स की चालाकी मुलाहिजा कीजिए। ये 2007 में नैब के शिकंजे में आ गया। नैब ने उसकी जायदाद, ज़मीनें, अकाउंट्स और सेफ पकड़ लिए। ये रकम 3 अरब रुपए बनी और उसने ये 3 अरब रुपए चुपचाप नैब के हवाले कर दिए। डबल शाह का केस चला। उसे 1 जुलाई 2012 को 14 साल कैद की सजा हुई। नाजरीन गिरामी, जेल का दिन 12 घंटे का होता है। चुनाचे डबल शाह के 14 साल, अमली 7 साल थे। अदालतें, पुलिस, हिरासत, हवालात और मुकदमों के दौरान गिरफ्तारी को भी सजा समझा जाता है। डबल शाह 13 अप्रैल 2007 को गिरफ्तार हुआ था। वो अदालत के फैसले तक 5 साल कैद काट चुका था। 5 साल भी उसकी मजमूई सजा से नफी हो गई। पीछे रह गए 2 साल। डबल शाह ने महसूस किया कि 4 अरब रुपए के एवज 2 साल कैद महंगा सौदा नहीं है। उसने प्री बार्गेनिंग के बजाय सजा कबूल कर ली। जेल में अच्छे चाल चलन, ईद, शबे बरात और खून देने की वजह से भी कैदियों की सजा में छूट दी जाती है। डबल शाह को ये छूट भी मिल गई। चुनाचे वो अदालती फैसले के 23 माह बाद जेल से रिहा हो गया। डबल शाह 15 मई 2014 को कोट लखपत जेल से रिहा हुआ तो साथियों ने गेट पर उसका इस्तकबाल किया। ये उसे जुलूस की शक्ल में वजीराबाद ले आए। वजीराबाद में डबल शाह की आमद पर आतिशबाजी का मुजाहरा हुआ।
پاکستانی تاریخ کے سب سے بڑے فراڈیے کو ہار پہنائے گئے، اس پر پھولوں کی منوپتیاں برسائی گئی، اسے مسجدوں کے لاؤڈ سپیکرز کے ذریعے مبارکباد پیش کی گئی۔ وہ ہر لحاظ سے کامیاب ثابت ہوا۔ وہ اسکول ٹیچر تھا، وہ معاشرے کا تیسرے درجے کا شہری تھا۔ اس نے فراڈ شروع کیا اور 18 ماہ میں 7 ارب روپے کا مالک بن گیا۔ نیب نے اسے گرفتار کیا اور وہ گرفتار ہو گیا۔ نیب ایڑی چوٹی کا زور لگانے کے باوجود اس سے 4 ارب روپے نہیں نکلوا سکا۔ اسے سزا ہوئی اور وہ بڑے آرام سے سزا بھگت کر باہر آ گیا۔ اس نے قید کے دن بھی جیل کے ہسپتال اور سیکنڈ کلاس میں گزارے۔ اسے جیل میں تمام سہولیات حاصل تھی، چنانچہ وہ جب رہا ہوا تو مکمل طور پر کلیئر تھا۔ اس نے اب کسی کا کچھ ادا نہیں کرنا تھا اور نہ ہی پولیس یا نیب اسے تنگ کر سکتے تھے۔ یہ 4 ارب روپے اب اس کے تھے۔ یہ ان کا بلا شرکت غیر مالک تھا اور ایک سابق اسکول ٹیچر کے لیے 4 ارب روپے کی رقم قارون کے خزانے سے کم نہیں تھی۔ وہ وزیر آباد سے لاہور شفٹ ہوا اور پھر دنیا بھر کی سہولیات کے ساتھ شاہی زندگی گزارنے لگا۔ ناظرین گرامی، اب اللہ پاک کا نظام بھی ملاحظہ کیجیے۔ سید سبط الحسن شاہ عرف ڈبل شاہ کو رہائی کے 16 ماہ بعد اکتوبر 2015 میں لاہور میں ہارٹ اٹیک ہوا۔ یہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی لے جایا گیا۔ اس کی طبیعت تھوڑی سی بحال ہوئی، یہ گھر آیا، لیکن پھر یہ 30 اکتوبر 2015 کو انتقال کر گیا۔ یہ 4 ارب روپے کا مالک ہونے کے باوجود دنیا سے چپ چاپ رخصت ہو گیا۔ ڈبل شاہ کی ساری بے نامی جائیداد، خفیہ اکاؤنٹس، کیش، رقم، فیکٹریاں اور پلازے دنیا میں ہی رہ گئے اور وہ خالی ہاتھ اگلے جہاں چلا گیا۔ وہ جائیداد، وہ رقم، وہ پلازے اور وہ خفیہ اکاؤنٹس آج کہاں ہیں؟ دنیا کا مال دنیا کے کتے چاٹ گئے۔ یہ کیا ہے؟ یہ ہماری زندگی، ہمارے نہ ختم ہونے والے لالچ اور ہماری لامتناہی حس کی حقیقت ہے۔ ہم انسان اپنے گرد لالچ کی وسیع دیوار بناتے ہیں، ہم مال جمع کرتے ہیں، ہم دوسروں کی عمر بھر کی کمائی لوٹتے ہیں اور قارون کی طرح خزانے بناتے ہیں، اور آخر میں ہم چپ چاپ دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں اور یہ مال دوسروں کے کام آ جاتا ہے۔ نور جہاں کا مقبرہ نشیوں کی پناہ گاہ بن جاتا ہے اور شاہ جہاں کے تاج محل میں انگریزوں کے گھوڑے باندھے جاتے ہیں۔ انسان ان چونٹیوں سے بھی بدتر ہے جو عمر بھر اپنے جسم سے بڑے دانے کھینچتا رہتا ہے، انہیں کھینچ دھکیل کر اپنے بلوں تک لاتا ہے، اور جب دانوں کا انبار لگ جاتا ہے تو وہ ان کے سرہانے گر کر مر جاتی ہے اور پھر ان کی عمر بھر کی جمع پونجی چوہوں کا نوالا بن جاتی ہے۔ ہم سے زیادہ تر لوگ چونٹیاں ہیں، ہم لوگ ڈبل شاہوں، مشتاق رئیسانوں یا پھر ان کے حکمرانوں، ہم سب چونٹیاں ہیں۔ سر محل کس کا تھا اور کیا اس کے مالک کو اس میں رہنا نصیب ہوا؟ آپ المیہ دیکھیے، سر محل سرے میں سڑتا رہا اور اس کا مالک پاکستانی جیلوں میں عبرتناک زندگی گزارتا رہا۔ سوئس اکاؤنٹ سوئس بینکوں میں ذلیل ہوتے رہے اور ان کی مالکہ گڑی خدا بخش میں مٹی ہو گئی، اور آخر میں فلیٹس میاں نواز شریف کے لیے تنگ جوتا بنتے جا رہے ہیں۔ دیکھ لیجئے گا، یہ فلیٹس بھی دنیا میں رہ جائیں گے اور ان کے بچانے کے لیے لڑنے والے رخصت ہو جائیں گے۔ میں اکثر حیران ہوتا ہوں، ہم انسان جانتے ہیں کہ ہم ہسارے کے سوداگر ہیں، لیکن ہم اس کے باوجود ہسارے کی فیکٹریاں لگاتے ہیں، ہم ان سے مزید ہسارہ پیدا کرتے ہیں اور ہم عمر بھر ہسارہ بیچتے اور خریدتے رہتے ہیں۔ کیوں؟ آخر کیوں؟ ہم انسان ڈبل شاہ کی موت کیوں پسند کرتے ہیں؟ ہم دولت کے انبار میں کیوں دفن ہونا چاہتے ہیں؟ مجھے آج تک اس سوال کا جواب نہیں ملا۔ ناظرین گرامی، آخر میں دعا ہے کہ اللہ ہمیں ہر قسم کے حفظ و لالچ سے محفوظ رکھے اور ہمیں قناعت پسندی کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔